बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तस्बीह अल्लाह ताला की दरूद व सलाम आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। मैं राय आबिद अली खरर रास्त नुक्ता के फोरम से हाज़िर खिदमत मेरे देखने और सुनने वालों को सलाम। आज का हमारा मौजू है कि कम उम्र ड्राइवरों की पकड़ धकड़, पुलिस की मौजें। पाकिस्तान में गाड़ियों की लाइसेंस के हवाले से, ट्रैफिक कवानीन के हवाले से और ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी के हवाले से वाज़े कानून मौजूद है। मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस 1965 में वाज़े तौर पर बयान किया गया है कि मोटर गाड़ियों को चलाने के लिए ड्राइवर्स हजरात को लाइसेंस हासिल करना होगा। बगैर लाइसेंस के कोई शख्स मोटरसाइकिल, कार, ट्रक, बस नहीं चला सकता। और मजाज अथॉरिटी से लाइसेंस हासिल करने के लिए, यानी लाइसेंसिंग अथॉरिटी से गाड़ियों का लाइसेंस हासिल करने के लिए वाज़े तौर पर उम्र का भी तयन कर दिया गया है। अगर प्राइवेट गाड़ी चलानी है, प्राइवेट गाड़ी का और अगर प्राइवेट गाड़ी का लाइसेंस चाहिए मोटरसाइकिल या कार का, तो उसके लिए उम्र की हद 18 साल मुकर्रर की गई है। अगर ट्रांसपोर्ट चलाना है, बस वगैरह चलाना है, तो उसके लिए हद कम अज़ कम उम्र की हद 21 साल मुकर्रर की गई है। और हैवी ट्रांसपोर्ट के लिए, एचटीवी के लिए 22 साल की उम्र कम अज़ कम मुकर्रर की गई है। जबकि आज हमारा मौजू प्राइवेट गाड़ियों को चलाने के हवाले से है, ख़ुसूसन मोटरसाइकिल सवारों के लिए, और वो भी ऐसे मोटरसाइकिल सवारों के लिए जिनकी उम्र 18 साल से कम है। ये तो तय है, हतमी है और इसके ऊपर कोई सवाल नहीं है, यानी 18 साल से कम उम्र बच्चों को ड्राइविंग की इजाज़त नहीं है। कानून इसके मुतल्लक वाज़े है कि अगर 18 साल से कम उम्र कोई भी ड्राइविंग करता है तो ये कानून की खिलाफ वर्जी है। लेकिन इस हवाले से कि कम उम्र ड्राइवर अगर गाड़ी ड्राइव करता है, चलाता है या मोटरसाइकिल चलाता है तो उसके ऊपर उसको क्या सज़ा होगी, ज़्यादा मालूमात नहीं है। इस हवाले से सिटी ट्रैफिक पुलिस लाहौर की वेबसाइट पर कम उम्र बच्चे की ड्राइविंग के लिए सज़ा मुकर्रर है। अगर जो कि इस तरह है, अगर कम उम्र कार चलाता है तो उस पर उसको 500 रुपये जुर्माना होगा, और अगर वो मोटरसाइकिल चलाता है तो उसको 200 रुपये जुर्माना होगा। इसी तरीके से एक और जुर्म की भी वजाहत की गई है कि लाइसेंस के बगैर ड्राइविंग करने वाले की सज़ा अगर वो मोटरसाइकिल चला रहा है तो 200 रुपये है, और अगर वो गाड़ी चला रहा है तो उसकी 2000 रुपये है। कोशिश करते हैं कि आपको स्क्रीन पे दिखा सकें, लेकिन अगर हम नहीं दिखा पाते तो कोई भी शख्स सिटी ट्रैफिक पुलिस लाहौर की वेबसाइट को विज़िट कर सकता है। अच्छा, इसमें यह है कि कानून तो ये 1965 से मौजूद था और इस पर अमल दरामद होना चाहिए था, नहीं हुआ। चलो, अब हो रहा है, बहुत अच्छा हो रहा है। कम उम्र बच्चों को जो मोटरसाइकिल चला रहे हैं या जो गाड़ी चला रहे हैं उनको सज़ा देनी चाहिए, और उनको कानून के मुताबिक देनी चाहिए, यानी कि जुर्माने की सज़ा जो कि ऐन कानून के मुताबिक है। लेकिन उनके ऊपर FIR हो रही हैं, और वो भी 279 ताज़ीरात पाकिस्तान के तहत, जिसमें है तेज़ रफ्तारी से गाड़ी चलाना, गफलत लापरवाही से चलाना। ये जुर्म तो वो कर ही नहीं रहा। और अगर कोई बच्चा ऐसा जुर्म कर रहा है तो उसको ये ज़रूर सज़ा देनी चाहिए। उसके ख़िलाफ़ फिर इस जुर्म के तहत FIR क्यों? यानी अगर हमने कानून पर अमल दरामद कराना भी है तो एक और कानून की खिलाफ वर्जी करते हुए। अगर कोई कम उम्र बच्चा मोटरसाइकिल चला रहा है या गाड़ी चला रहा है तो उसके मुताबिक उसको सज़ा दें, यानी या फिर कानून के अंदर तब्दीली कर लें, यानी उस जुर्म के तहत तालब इल्मों और बच्चों का क्रिमिनल रिकॉर्ड बनाया जा रहा है, उनके खिलाफ FIR दर्ज करवाई जा रही है, जो कि जुर्म उन्होंने किया ही नहीं, जो कि नामनासिब बात है। कम उम्र बच्चों की ड्राइविंग गलत है,
تو پھر جو ایف آئی آر درج ہو رہی ہیں وہ بھی تو غلط طریقے سے کی جا رہی ہیں۔ اب بچے نہ صرف جیل جائیں گے بلکہ تھانے کو بھی بھگتیں گے، پولیس ریکارڈ ختم کرانے کے لیے الگ چکر لگائیں گے، اور اس درمیان میں پولیس کی موجیں لگ گئی ہیں۔ وہ سب سے پہلے بچوں کی جیب کی تلاشی لیتے ہیں، پھر والدین کو فون کر کے بلاتے ہیں، ان سے پیسے لیتے ہیں، اور وہ والدین اور بچے پیسے دینے پر مجبور ہیں کہ پولیس والے کوئی اور کیس نہ بنا دیں، یا تو پھر اگر ایسا ہی کرنا ہے، سٹینڈنگ آرڈر کے تحت ہی چلانا ہے، تو پھر کوئی ایسا سٹینڈنگ آرڈر جاری کر دیں کہ 2 گھنٹے تک، 3 گھنٹے تک، 4 گھنٹے تک پولیس حراست میں وہ نوجوان رہے گا، وہ بچہ رہے گا جس نے ٹریفک رولز کی خلاف ورزی کی ہے، یا اس موٹر سائیکل کو بند کر دیں جب تک کہ وہ لائسنس کے اگر قابل ہے تو لائسنس نہیں بنوا لیتا، یا اس کا والد آ کے ایفیڈیوٹ نہیں دیتا۔ اس طرح کا کوئی بھی چیز لی جا سکتی ہے نا کہ جس سے اس بچے کا کیریئر خراب نہ ہو، اس کو کریکٹر سرٹیفکیٹ بنوانے میں پرابلم نہ ہو، اس کو بیرون ملک جانے کے لیے دقت نہ ہو۔ یہ قانون تو آج سے پہلے بھی موجود تھا، اچانک کیوں خیال آیا اس کے اوپر عمل درآمد کرنے کے لیے؟ کیونکہ لاہور کے علاقے ڈیفنس میں ایک لڑکے نے ایک گاڑی کو ہٹ کر دیا، 6 افراد موقع کے اوپر جاں بحق ہو گئے، ہلاک ہو گئے، وفات پا گئے۔ میڈیا کی رپورٹ کے مطابق اس شخص نے، وہ بچہ تھا یا بڑا تھا، میڈیا کے ہی مطابق، کہ اس شخص سے گاڑی اس لیے ہٹ نہیں ہوئی تھی کہ وہ بچہ تھا اور گاڑی آؤٹ آف کنٹرول ہو گئی تھی، وہ گاڑی تو اس نے جان بوجھ کر ہٹ کی تھی، یہ میڈیا کی رپورٹ سے۔ تو پکڑ دکڑ موٹر سائیکل سواروں کی شروع ہو گئی، وہ بھی کم عمر کی، یعنی ماروں گھٹنا پھوٹے آنکھ، اگر پنجابی میں کہا جائے تو ڈگیا کھوتے تو تے غصہ کمہارتے۔ جناب بڑے لوگوں پر بس نہیں چلا تو برق گرتی ہے تو بیچارے غریبوں پر، اور وہ بھی اس کام کے لیے جو انہوں نے کیا ہی نہیں ہے۔ جو قانون کی خلاف ورزی انہوں نے کی ہے اس کی سزا ضرور دینی چاہیے۔ کوئی بھی شخص، ذی شخص، قانون کی خلاف ورزی کی حمایت نہیں کرتا۔ آپ اس حوالے سے سخت ترین قوانین بنائیں تاکہ اس کے اوپر عمل درآمد کیا جائے۔ اب ایک بچہ جو کہ ظاہر ہے غیر قانونی کام کر رہا ہے، ڈرائیونگ کر رہا ہے، اس کو تو پکڑ کے بند کر دیا گیا۔ جو بالغ ہے اور وہ ایسے رش ڈرائیونگ کر رہا ہے، کبھی وہ اوپر والی لائن پہ آ رہا ہے، کبھی نیچے والی لائن پہ آ رہا ہے، اس کے اوپر کوئی آبجیکشن نہیں، جو کئی حادثات کا وجہ بن رہا ہے، اور آخر میں کم عمر بچوں کے والدین کو اور ان کو بھی یہ گزارش ہے کہ یہ نہ صرف ان کے خلاف ہے بلکہ جب وہ روڈ پہ آتے ہیں تو دوسروں کو بھی نقصان پہنچاتے ہیں، ان کے لیے بھی خطرناک ہے۔ اور اس چیز کو تو آپ ضرور مد نظر رکھیں کہ کوئی بھی قوم قانون کے اوپر عمل درآمد کیے بغیر ترقی نہیں کرتی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی مثالیں پوری دنیا میں دی جائیں تو آپ کو قانون کے اوپر عمل درآمد کرنا ہوگا۔ 18 سال کی عمر آنے ہی والی ہے، اس کے بعد آپ ڈرائیونگ کر لیجئے گا، اپنا یہ شوق پورا کر لیجئے گا، اس سے پہلے قانون کی خلاف ورزی نہ کریں۔